बिस्मिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम प्यारे बच्चों अस्सलाम वालेकुम। गोबरियो तुम जाना कि क्लास 8 जन जोग्राफिया तमुक टॉपिक पढ़ान एग्रीकल्चर। गोबरियो यमुक सब टॉपिक रात पढ़ो टाइप्स ऑफ फार्मिंग। थोड़ा बहुत वनो बे अत मुतलिक तो अम पत पढ़ो अजुक टॉपिक कमर्शियल फार्मिंग। टाइप्स ऑफ फार्मिंग गोबरियो वे मे फार्मिंग गो सोदे फसल वोपदावन जमींदारी करें या यह माल मवेशी रचन तो अत जो कस्म मे वन अ गो सबसिस्टेंस फार्मिंग तो ब्याक वन मे कमर्शियल फार्मिंग। तो रात पढ़ो सबसिस्टेंस फार्मिंग। सबसिस्टेंस फार्मिंग गई सिंपली युस जन यह पुरानिस तौर तरीकस पे पन्ने अयाल खतर मखसूस फसल वोपदावान ताकि पन्ने अयाल जरूरियात गसन पूर। अत मज गरकी नफर यह पाने यह तैयार करान यह फसल तो अत वन सबसिस्टेंस फार्मिंग। अत पत जो कस्म अकिस वन इंटेंसिव सबसिस्टेंस एग्रीकल्चर तो बेकिस वन प्रिमिटिव सबसिस्टेंस एग्रीकल्चर। तो इंटेंसिव सबसिस्टेंस एग्रीकल्चरस मज वन गोबरियो तह युस जन जमींदार लकुट प्लाट यह कल्टिवेट करान यथ मज यह सिंपल टूल्स इस्तेमाल करान तो अत मज लेबर ज़्यादा लगान चूँकि यह जमीन प्लाट यह बड़ जरखेज। तो अम अलावा युस जन मौसम अत क्लाइमेट आबो हवा यह बड़ फेवरेबल तो अत अत प्लाटस मज यह जमींदार वारिया फसल वोपदायित यानी अक अलाव एनुअली अत मज 2-3 फसल वोपदायित खास तकरीबन यह कम अज कम 2 फसल वोपदावान अत मज दाने तो अम पत बे मकई या कनक या तिल गोगुल वगैरह। तो अमुक दोयम कस्म तथ यह प्रिमिटिव सबसिस्टेंस एग्रीकल्चर मे रात वन अत मज 2 टाइप अकिस वन शिफ्टिंग कल्टिवेशन तो बेक वन नोमैडिक हर्डिंग। शिफ्टिंग कल्टिवेशन मज वन मे यह अत मज जमींदार युस जन जंगल जंगल खिट करान साफ तथ पत नार दिवान तो पत तम पत जमीन वायने यवान तो चूँकि सह बड़ जरखेज इसलिए तथ असल फसल बनान। तो अम पत यह बेक वरी बेकिस जाए बदल प्लाट तैयार करने तिक यह रोजान सह जरखेजी कहें अत तुथ फसल बनान कहें। तो अम पत इथे पे या अकिस 2 वरियन कोरक अत प्लाटस पे फसल वोपदोक तम पत गसान यह प्लाट त्रावान अति त्रान ब्या प्लाट तैयार कर तथ वन शिफ्टिंग कल्टिवेशन। तो नोमैडिक हर्डिंग गोबरे पता चूँकि नोमैडिक्स वन यम जन खाना बदोश चूँकि खाना बदोश यम अक्सर पन माल मवेशी यह रचन खतर अक जाय पे बेकिस जाय गसान तो हम खास कर तमो इलाको मज पकान ये घास सठा आब एवेलेबल। यह युस जन सबसिस्टेंस फार्मिंग वह आज पढ़न गोबरियो कमर्शियल फार्मिंग। चूँकि युस जन सबसिस्टेंस फार्मिंग अत मज पन्ने जरूरियत खतर ज़्यादा पन फसल वोपदान युस जन पन्नस अयालस जरूरियत पन्ने अयाल जरूरियत पूर गसन। तो कमर्शियल कत वनो कमर्शियल वनो तथ गोबरियो कमर्शियल फार्मिंग गई सो जमींदारी या सो कस्म यथ मज फसल वोपदावान वारिया तादाद मज सठा ताकि यह हेको कनित मार्केटस मज यानी ये फसल वोपदावो वारिया तादाद मज ताकि हेको अत मार्केटिंग कर तथ वनो यह गो कमर्शियल फार्मिंग। तो युस एरिया अति कल्टिवेट करने सह बड़ जरखेज जमीन तो तथ मज लेटेस्ट टेक्नोलॉजी इस्तेमाल करने युस जन यह लेटेस्ट मशीन्स मिसाल ट्रैक्टर्स या बाकी यम जन यह मशीन फसल ववनच मशीन यानी सोविंग मशीन या यह फसल लोनच मशीन या खाद छकने खतर मशीन अत तो अत मज कमर्शियल फार्मिंग अत मज युस जन कमर्शियल ग्रेन फार्मिंग वन अत मज यह मिक्सड फार्मिंग तक प्लांटेशन एग्रीकल्चर तक कमर्शियल ग्रेन फार्मिंग युस गसान तथ मज फसल वोपदान यानी क्रॉप्स वोपदान कम खतर कमर्शियल पर्पज खतर
यह सबसिस्टेंस युथ फार्मिंग मज फसल वोपदावान सह पानस खतर वोवान मगर यथ मज युस फसल वोपदावान कमर्शियल फार्मिंग या कमर्शियल ग्रेन फार्मिंग मज अत मज ग्रेन्स वोपदावान फसल वोपदावान कनक या यह मकई या दाने यह वोपदावान यह अकिस बड़िस प्लाटस पे मगर अमुक पर्पोज यह कि यह कनोन पत अत करो मार्केटिंग तो युस जन यह फार्मिंग यह ज्यादा पहन प्रैक्टाइज करने यम जन टेम्परेट ग्रास लैंड्स नॉर्थ अमेरिका यूरोपिक एशिया तो यम हसा स्पेयरली पॉपुलेटेड ये जन वारिया बड़ बड़ फार्म आसान यम जन हत बदन हेक्टेयर जमीनस पे फैलित तो अत जन सीवियर विंटर आसान यानी वंद सख्त इसलिए हेकान अकुई फसल तैयार गसित मिक्सड क्रॉपिंग मज क्या गसान मिक्सड क्रॉपिंग यह कमर्शियल ग्रेन फार्मिंग यानी यथ मज फसल वोपदावान वारिया ज्यादा यानी मकई दाने वगैरह ग्रेन्स वोपदावान कमर्शियल पर्पज खतर मिक्सड फार्मिंग मज या ज फसल यकजा ववान मिक्स करान या मिसाल के तौर पर ववान मकई तो यह राजमा ववो यकजा अत वो मिक्सड फार्मिंग या अत ववन यह फसल यानी ग्रेन्स यम आसान कनक या मकई या दाने तो अम अलाव अत सवान फडर क्रॉप्स गई सो घास यथ वनो मिसाल घास ब्योल यथ कशिर पे वनान घास ब्योल या युथु घास कस्म वोपदान चारवाइन खतर लगान तो अत वनान मिक्सड क्रॉपिंग या अत वनो मिक्सड फार्मिंग अत मज जमीन तुलान अत मज फसल ववान तो सत फडर क्रॉप्स ताकि युस जन यह चारवे रचान माल मवेशी रचान तिहंद गजा खतर लगे तो यह ज्यादा पहन यूरोपस मज ईस्टर्न USA मज अर्जेंटाइनस मज साउथ ऑस्ट्रेलिया मज न्यूजीलैंडस मज तो साउथ अफ्रीका मज करना तो इथे पे प्लांटेशन तरान यम जन प्लांटेशन मतलब गो फसल वोवो इलाक यानी वारियान हेक्टेयर जमीन तो मिसाल के तौर पर ये अकुई फसल वोवो वारिया जमीनस यह कमर्शियल पर्पज खतर ववान मिसाल के तौर पर अत मज ये फसल लगावान यमन कलम लागान मिसाल के तौर पर गंटन लगान या केल लगावान या चाय कुल लगावान या काफी कुल लगावान काजू कुल रबर कुल या ववान अत मज फंब यानी फंब कुल लागान यानी यह जन प्लांटेशन मतलब गो वारियास एरियास यानी अकिस बड़िस प्लाटस जन वारिया बोड़ प्लाट तथ मज कुन फसल लगावान या लगावोस चाय या केल कुल लगावोस या फंब ववोस यानी वारियास लार्ज अमाउंट ऑफ लेबर एंड कैपिटल आर रिक्वायर्ड अम खतर वारिया ज्यादा मजूर आसान जरूरत अम खतर वारिया ज्यादा पोंस ते जरूरत आसान तो अम पत जन अत प्रोडक्ट नेरान युस जन प्रोड्यूस नीर फसल नीर अत सह या पाने अत प्रोसेस करान पन्ने फार्मस मज या यम जन अत पन फार्म आसान पाने करान अत प्रोसेस या नजदीक यम जन अत अंद पक फैक्ट्री आसान या प्रोसेसिंग प्लांट्स आसान तमन मज इसलिए अम खतर पेवान ट्रांसपोर्ट ते जरूरत यह जन मेजर प्लांटेशनस यह वुचान ट्रॉपिकल रीजनस यम जन दुनिया ट्रॉपिकल रीजन यम जन यानी इक्वेटर सत आसान इलाक तो मिसाल के तौर पर रबर मलेशिया मज काफ़ी ब्राज़ीलस मज चाय वुचान हिंदुस्तान श्रीलंका मज यानी अम मेजर प्लांटेशनस वुचान ट्रॉपिकल रीजनन मज तो अम पत जन यह चाहे सबसिस्टेंस फार्मिंग करान या कि कमर्शियल फार्मिंग करान अत मज जन मेजर क्रॉप्स वोपदावान यम जन खास फसल वोपदावान लार्ज वेराइटी ऑफ क्रॉप्स आर ग्रोन टू मीट द रिक्वायरमेंट ऑफ द ग्रोइंग पॉपुलेशन वारिया किस्म की फसल वोपदावान ताकि युस जन यह आबादी दुनिया बढ़वी आबादी अमि जरूरियात पूरा करने खतर वारिया किस्म फसल वोपदावान तो क्रॉप्स यह सप्लाई करान रॉ मटीरियल खतर तो एग्रो बेस्ड इंडस्ट्रीज यानी तमन इंडस्ट्रीजन यम जन एग्रीकल्चर सत वाबस्त
آسان چھِ تِمَن اِنڈَسٹِرٛیَن تہِ چھِ یِموٕے یُس زَن فصل چھُ یِمو منٛز میٚٹیٖریَل واتان یِم زَن میجر فُڈ کرٛاپٕس یعنی تِم غذا یِم أسۍ کھٮ۪وان چھِ پانَس تِمو منٛز چھِ کینٛہہ یِم زَن فصل أسۍ وۄپداوان چھِ زیادٕ پَہَن سُہ گوٚو کَنک چھِ دانہِ چھُ مَکٲے چھُ یہِ ہسا یہِ باجرا چھِ تہٕ بیٚیہِ اَمہِ علاوٕ یِم زَن پَنہٕ خٲطرٕ چھِ أسۍ فصل وَوان سُہ گوٚو جوٗٹ تہٕ بیٚیہِ کاٹَن تہٕ اَمہِ علاوٕ یِم زَن بیوریج کرٛاپٕس وَنان چھِ یعنی ییٚمہِ نِش أسۍ بیوریجِز حٲصِل کَرُن تَتھ چھِ أسۍ تَمہِ خٲطرٕ چھِ أسۍ چاے کُلۍ تہٕ کافی کُلۍ لگاوان یعنی یِم فصل چھِ أسۍ وۄپداوان تہٕ یُس زَن میجر کرٛاپٕس چھِ اَسہِ اَتھ منٛز چھُ اَسہِ گۄڈٕنیُک رایِس دانہِ یُس چھُ یہِ چھُ ساروی کھۄتہٕ بوٚڑ یہِ ہسا یُس دُنیا یِم زَن ساروی دُنیاہَس منٛز چھُ واریاہ زیادٕ دانہِ یِوان وۄپداونہٕ رایِس د میجر فُڈ کرٛاپ آف دَ وٲلڈ یہِ چھُ دُنیاہُک میجر فُڈ کرٛاپ یعنی یُس زَن زیادٕ چھِ کھٮ۪نہٕ یِوان یہِ چھُ سٹیپل ڈایٹ واریاہن ٹراپِکل تہٕ سب ٹراپِکل ریجنن منٛز سٹیپل فُڈ گوٚو سُہ یُس أسۍ زیادٕ پَہن کھٮ۪وان چھِ یِتھ کٔنۍ أسۍ کٔشیٖر منٛز زیادٕ بَتہٕ چھِ کھٮ۪وان یہِ چھُ سون تہِ سٹیپل فُڈ رایِس یُس زَن رایِس چھُ آسان اَتھ چھِ واریاہ ہاے ٹیمپریچرٕچ ضوٚرتھ آسان ہاے ہیوٗمِڈِٹی یعنی نمی گژھِ سٮ۪ٹھاہ آسٕنۍ روٗد تہِ گژھِ آسُن سٮ۪ٹھاہ یعنی گرمی تہِ گژھِ آسٕنۍ سٮ۪ٹھاہ روٗد تہِ گژھِ آسٕنۍ سٮ۪ٹھاہ تہٕ نمی تہِ گژھِ آسٕنۍ سٮ۪ٹھاہ آسٕنۍ تہٕ یہِ ہسا چھُ یُس زَن یہِ ہسا یہِ ایلویل سویل آسان یعنی یہِ کلیگی سویل یَتھ وَنان چھِ تھوڑا کرٛہمِس یُس یہِ چھُ آسان چھِ تَتھ منٛز چھِ یہِ بَڑٕ بیٚیہِ یُس زَن نمدار سویل آسہِ یعنی الویل سویل یَتھ وَنو أسۍ الویل کلیگی سویل تِکیازِ اَتھ منٛز چھِ تَوے اَمہِ خٲطرٕ زیادٕ کھسان تِکیازِ اَتھ چھِ آب رَٹنٕچ صلٲحیت آسان یہِ چھُ آب رِٹین کران پانَس منٛز یہِ میٚژ یعنی یہِ چھُ جمع تھاوان پانَس منٛز آب چاینا لیٖڈٕس اِن د پروڈکشن آف رایس فالوڈ باے انڈیا ساروی کھۄتہٕ زیادٕ دانہِ چھِ نیران چیٖنَس منٛز تَمہِ پَتہٕ چھِ نیران ہِندُستانَس منٛز اَمہِ پَتہٕ چھِ جاپان سری لنکا تہٕ مِصر اِجِپٹ یَتھ وَنان چھِ أسۍ فیوریبل کلایمیٹِک کنڈیشنز ایز اِن ویسٹ بنگال اینڈ بنگلادیش 2 to 3 crops are grown in a year اگر یہِ ہسا یہِ آب و ہوا ٹھیٖک روٗد یعنی کلایمیٹِک کنڈیشنز یِم چھِ فیوریبل روٗدۍ یِم تہٕ تیٚلہِ کیاہ چھِ یہِ ہسا یِم زَن یہِ ہسا یہِ ہِندُستانُک یہِ ہسا یہِ ویسٹ بنگال چھِ یا بنگلادیش چھُ اَتہِ چھِ 2 پٮ۪ٹھ 3 فصل ؤرِیَس یِوان وۄپداونہٕ اَمِکۍ دانِکۍ تہٕ یِتھٕے پٲٹھۍ چھِ اَسہِ ویٖٹ آب یُس چھُ اَتھ چھُ ماڈریٹ ٹیمپریچر تہٕ رین فال آسان ضوٚرتھ خاص کر تَتھ ییٚلہِ یہِ زیوان چھُ آسان تہٕ بیٚیہِ گژھِ اَتھ تاپھ آسُن سٮ۪ٹھاہ ییٚلہِ یہِ أسۍ لونان چھِ تہٕ یہِ چھِ زیادٕ پَہن اَصٕل بَنان تَتھ منٛز یُس زَن لوٗمی سویل آسہِ تہٕ کٕنٕک چھِ یِوان زیادٕ تر نوٚوراونہٕ امریکاہَس منٛز کینیڈاہَس منٛز ارجنٹایناہَس منٛز رشیاہَس منٛز یوٗکرینَس منٛز آسٹریلیاہَس منٛز تہٕ بیٚیہِ ہِندُستانَس منٛز تہِ چھِ تہٕ ہِندُستانَس منٛز زیادٕ پَہن کٕنٕک وَوان أسۍ ییٚلہِ ییٚتہِ وَندُک سیٖزن آسہِ تہٕ اَمہِ پَتہٕ چھِ اَسہِ مِلِٹٕس یعنی باجرا یَتھ وَنان چھِ اَتھ چھِ وَنان أسۍ کوز گرینٕز تہِ تہٕ یہِ چھُ یُس زَن کَمٕے فٔرٹایل لینڈ آسہِ یُس نہٕ تیٖژاہ زرخیز زٔمیٖن آسہِ تَتھ پٮ۪ٹھ چھِ بَنان یا سینڈی سویل آسہِ سیٚکہِ زٔمیٖن آسہِ تَتھ پٮ۪ٹھ تہِ چھِ بَنان تہٕ یہِ چھُ ہاڈی کرٛاپ یعنی اَتھ چھِنہٕ زیادٕ روٗدٕچ آسان ضوٚرتھ کِہیٖنۍ تہٕ ہاے ٹیمپریچر تہِ چھُنہٕ اَتھ ضوٚرتھ کینٛہہ اَتھ چھِ ایڈِکیٹ رین فال ضوٚرتھ جوار باجرا اینڈ رگی آر گرون اِن انڈیا یہِ جوار باجرا تہٕ رگی یہِ چھُ یِوان اَسہِ ہِندُستانَس منٛز نوٚوراونہٕ اَتہِ تہِ چھِ ہِندُستانَس منٛز تہِ نوٚوراونہٕ یِوان تہٕ اَمہِ علاوٕ چھِ نایجیریا چیٖنَس تہٕ یہِ ہسا یہِ نگرَس منٛز تہِ أسۍ چھِ یہِ ہسا یہِ وۄپداونہٕ یِوان تہٕ اِنشاء اللہ وٕچھو أسۍ گوٚبرو صُبحس باقٕے فصل کیاہ کیاہ چھِ أسۍ یہِ ہسا یہِ وۄپداوان تہٕ سُہ وٕچھو صُبحس اِنشاء اللہ السلام علیکُم